बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ग्वादर पोस्ट की स्पेशल रिपोर्ट के साथ मैं हूं अनीता जलील। इस वक्त मैं मौजूद हूं डिप्टी कमिश्नर ऑफिस ग्वादर में। जैसे कि आप मेरे रकब में देख सकते हैं कि काफ़ी सारी एम्बुलेंसेस खड़ी है, क्योंकि आज जो है नए प्रोजेक्ट का इनिशिएटिव लिया गया है ग्वादर में। खासकर जो इंतजामिया की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि वो फ्री एम्बुलेंसेस सर्विस देंगे ग्वादर टू कराची। जो कि बहुत से लोग हैं जो इलाज के लिए कराची जाते हैं, जिनका इलाज यहाँ नहीं हो पाता या एक्सीडेंट केसेस होते हैं, जो बसों में बैठ के नहीं जा सकते, उन्हें यकीनन एम्बुलेंसेस की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं जो इस कॉस्ट को, इस फ्यूल की कॉस्ट को अफोर्ड नहीं कर सकते। उनके लिए जो है डिप्टी कमिश्नर ग्वादर की तरफ से फ्री एम्बुलेंस सर्विस का जो है इनेकाद किया गया है। अभी हम आपकी बात कराएंगे नुमाइंदा ग्वादर हिदायतुर रहमान साहब से, और अब आपकी बात कराएंगे डिप्टी कमिश्नर साहब से, और इनकी मजीद डिटेल्स आप तक पहुँचाएंगे। देखते रहिए हमारी आज की रिपोर्ट को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने कुछ अर्सा पहले ये फ़ैसला किया था कि क्योंकि ग्वादर जो है कराची से उसका फ़ासला काफ़ी ज़्यादा है और अवाम की तरफ से ये मसला काफ़ी ज़्यादा हमारे सामने आ रहा था कि जो मुस्तहिक लोग हैं उनके लिए इन केस कोई इमरजेंसी हो जाए, कोई क्रिटिकल इंजरी हो जाए, तो उनके लिए कराची पहुंचना एक बहुत बड़ा मसला होता था। चाहे वो जीवनी का हो, पसनी का हो, उरमाड़ा का हो, तो बहुत सारे ऐसे लोग जो मुस्तहिक हैं और जो अफोर्ड नहीं कर सकते, उनका हेल्थ के हवाले से एक बहुत बड़ा मसला था। इसके हवाले से ऑलरेडी बड़ी अच्छी कोशिशें हो रही हैं। इंडस हॉस्पिटल जो है वो जो भी उनका इस तरह का केस होता है उसको रेफ़र करते हैं और उसके लिए फ्री एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। कुछ NGOs भी काम कर रही हैं, लेकिन मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए उससे वो प्रॉपरली कवर नहीं हो रहा था। तो हमने कहा कि DC ऑफिस, MP साहब ने भी इसमें, उनका ये आइडिया था कि लोगों की इस तरह की फलाह के लिए कोई काम होना चाहिए जिसमें उनके मसाइल कम किए जा सके। तो हमने अवाम के तावन से पूरे डिस्ट्रिक्ट के लिए, ना कि सिर्फ किसी एक तहसील के लिए, पूरे डिस्ट्रिक्ट के लिए प्रोग्राम शुरू किया है। इसमें होगा कुछ इस तरह से कि जीवनी और ग्वादर के मरीज़ जिनको इंडस हॉस्पिटल रेफ़र करेगा और इंडस हॉस्पिटल के पास उन रेफर्ड पेशेंट के लिए एम्बुलेंस सर्विस दस्तयाब नहीं होगी, तो वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन उनको सपोर्ट करेगी और ये सिर्फ़ और सिर्फ मुस्तहिक मरीज़ों के लिए होगा। ये हर एक के लिए सर्विस नहीं है, ये सिर्फ़ और सिर्फ मुस्तहिक मरीज़ों के लिए जिनको इंडस हॉस्पिटल रेफ़र करेगा। मेरा ख्याल है उसमें ये एक मुश्किल सवाल है, लेकिन मेरा ख्याल है इतनी छोटी चीज़ के लिए लोग झूठ नहीं बोलेंगे कि वो मुस्तहिक हैं या नहीं है। मेरा ज़ाती ख्याल ये है। लेकिन अगर इन केस इसमें हमारे पास मसला आता है कोई, तो हम जो मुतलका अवामी नुमाइंदे हैं, जो काउंसलर हैं, जिस एरिया से वो बिलोंग करते हैं, हम उनसे थोड़ा बहुत वेरीफाई भी कर सकते हैं और जो ज़्यादा मुस्तहिक नहीं हैं उनको भी हम फैसिलिटेट करेंगे। इसमें जो कोई अपने लेवल पे कंट्रीब्यूट कर सकता हुआ कि इतना वो अफोर्ड कर सकता है, वो पे कर देगा और बाकी जितना भी फाइनेंस हम करेंगे। हमने, क्योंकि इंतज़ामिया की कोई एम्बुलेंस है नहीं, तो पूरे डिस्ट्रिक्ट में जितनी भी एम्बुलेंसेस हैं, चाहे वो किसी NGO की हों, चाहे वो हॉस्पिटल की हों, चाहे वो इंडस हॉस्पिटल की हों, किसी की भी हों, उनको हम इस्तेमाल करेंगे। और मेन कास्ट चूँकि होती ही फ्यूल की है, तो फ्यूल की कास्ट हम फाइनेंस करेंगे। उसका हमने एक मैकेनिज़्म डिवाइस कर दिया है कि यहाँ से उसको ग्वादर में फ्यूल मिलेगा, फिर कोस्टल हाईवे पे जो कुछ फ्यूल स्टेशन हैं उनके साथ हमने एग्रीमेंट किया है और उनको वहाँ पे भी फ्यूल मिलेगा। देखें, इस सीज़न में हमारी प्रेफरेंस ये होती है कि फुली फंक्शनल, फुली इक्विप्ड, एयर कंडीशनड एम्बुलेंस हो। वो हमारे पास कुल डिस्ट्रिक्ट में 7-8 अवेलेबल हैं और मैंने वो फुली फंक्शनल जो नहीं थी पहले फंक्शनल, वो करवा दी हैं। अभी MPA साहब ने PSDP में 2 से 3 एम्बुलेंसेस मज़ीद अप्रूव कराई हैं और हम तवक्को कर रहे हैं कि अगले 2 महीनों में वो भी हमें मिल जाएंगी, तो फिर हमारे मसाइल थोड़े और कम हो जाएंगे इस हवाले से। ऐसे ही हम कोशिश करेंगे कि इसको इंस्टीट्यूशनलाइज करें। कोई भी इस तरह का, मैंने जैसे शुरू में कहा
کہ یہ میری طرف سے تو نہیں ہے, میں اکیلا تو اس کو نہیں کر رہا, اس میں شاید کمیونٹی کے بھی بہت سارے لوگ ہماری ہیلپ کر رہے ہیں, اور ہمارا تو ایک فورم ہے, اس میں ہم یہ کوشش کریں گے کہ یہ انسٹیٹیوشنلائز ہو جائے اور اس کو بعد میں بھی اس طرح کے مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے. اور اس میں کیونکہ یہاں پہ فیول ٹریڈ ہوتی ہے تو بہت سارے ہمارے جو ٹریڈر جو فیول سے ریلیٹڈ ہیں وہ بھی ہمیں سپورٹ کریں گے, کیونکہ ہم فیول ہی فائنانس کر رہے ہیں, تو ان کی سپورٹ سے انشاءاللہ یہ چلتا رہے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے ضلع گوادر کا اکثر دار و مدار علاج معالجے کا کراچی سے تعلق ہے. ہم کراچی سے ہی زیادہ تر علاج ہمارے لوگ کرتے ہیں, کیونکہ یہاں علاج کی عدم سہولیات کی وجہ سے ہم وہاں جاتے ہیں. پہلی تو کوشش ہماری ہوگی کہ ہم تمام لگ جائیں کہ جو علاج کی سہولیات ہیں اور ڈسٹرکٹ گوادر ہی میں دستیاب ہوں, لوگوں کو کراچی جانے کی ضرورت نہ پڑے. لیکن پھر بھی ظاہر ہے پورے پاکستان میں علاج کی سہولیات نہیں ہیں, لوگ باہر جاتے ہیں, تو اگر ضلع گوادر میں وہ سہولیات نہیں نہ ہو تو کراچی جانا پڑے, تو اس کے لیے ہمارے لیے مشکل, اس مہنگائی کے زمانے میں 60,000 70,000 روپے غریب کو ایمبولینس چارج کرتے ہیں. تو ڈپٹی کمشنر ہم دونوں نے, ہمارے ذہن تھا کہ ہم مشورہ کے ساتھ ایک پروگرام بنایا ہے کہ جو وسائل ہیں ظاہر ہے پبلک کے ہیں, یہ جو وسائل استعمال ہوتے ہیں ادھر ادھر, اس کو ذرا ایک اچھے کام میں ہم استعمال کریں, لوگوں سے بھی تعاون لیں. تو یہ ایک فری ایمبولینس سروس ہم پورے ڈسٹرکٹ گوادر کے عوام کے لیے شروع کر رہے ہیں. ان مستحق اور غریب مستحق زکوٰۃ جو کراچی ایمبولینس کے اخراجات کو برداشت نہیں کر سکتے, ان کے لیے یہ سروس ہے. تو ہماری گزارش ہے کہ جیسے ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے, تو جو مستحق نہیں ہوتے وہ بھی آ کر کے کہتے ہیں کہ ہمیں یہ سہولیات سے استفادہ کیا جائے. میرے خیال میں اس سروس کو, اس سہولت کو استفادہ ان لوگوں کو کرنا چاہیے اور ہمیں موقع دینا چاہیے ان محروم غریب مستحق افراد کو جو کراچی جانے کے طاقت نہیں رکھتے. نہیں دیکھیں یہ بالکل غلط ہے. ایمبولینس یہ جو جتنے ایمبولینس ابھی ہیں ضلع اورماڑا سے لے کر جوینی تک بالکل نئی حالت میں تھے. یہ کیوں پرانے ہو گئے, ناکارہ کیوں ہو گئے, پڑے سڑ گئے اسپتال کے اندر, استعمال نہیں ہوئے. اور کہاں استعمال ہوئے ہم سب کو پتہ ہے, لیکن ہمارے پاس وسائل کی کمی نہیں ہے. مس یوز کیا گیا, ہمارے وسائل کو ناکارہ بنا دیا گیا تھا. ابھی انشاءاللہ ضلع انتظامیہ نے, ڈپٹی کمشنر صاحب نے یہ جو جتنے ہمارے ایمبولینس ہیں اس کو ہم بنائیں گے بھی, جو آن روڈوں پہ لائیں گے, اس کو پبلک کے لیے استعمال کریں گے. تو آپ دیکھیں گے ہمارے پاس ایمبولینس بڑی تعداد میں موجود ہے, اور نئے ایمبولینس بھی انشاءاللہ ابھی پی ایچ ڈی پی میں موجود ہے. 2-3 ایمبولینس شاید ہمیں مل جائیں گے, وہ بھی اس میں انشاءاللہ شامل ہو جائیں گے. کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں پورے ضلع گوادر کے عوام کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, انشاءاللہ ہماری کوشش ہے جو وعدے ہم نے ضلع گوادر کے عوام سے کیے ہیں کہ 1-1 روپیہ قوم کا انشاءاللہ قوم پر لگائیں گے, کرپشن نہیں کریں گے, وسائل نہیں لوٹیں گے, قوم کے وسائل قوم پر خرچ کریں گے. لیکن یہ سروس ضلع گوادر کے غریب محروم مستحق زکوٰۃ لوگوں کے لیے, میں پورے ضلع گوادر کے ان لوگوں سے کہتا ہوں کہ اللہ پاک نے ان کو دیا ہے, وہ اس سروس میں تعاون کریں, اپنا وسائل ڈالیں, مالی تعاون کریں, تاکہ ہم اپنے ضلع گوادر کے ان غریب محروم لوگوں کی ہم خدمت کر سکیں. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے گوادر گولف سٹی, a project of BSM developers. تو آپ بھی آج ہی MCB اسلامک بینک میں اپنا اکاؤنٹ کھلوائیں اور پائیں برکت اور سہولت ایک ساتھ. یہ وقت کی ضرورت بھی ہے اور ہماری ذمہ داری. MCB اسلامک بینک, بابرکت بینکاری ہماری ذمہ داری. نیو میٹرو سٹی, پروجیکٹ آف BSM ڈیولپرز.